बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मेरे से मज़मून चल रहा है दिल की बीमारियाँ और फिर उसकी इस्लाह कैसे की जाती है, इसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह का एक वाक़या है। मैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या है कि एक यहूदी ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखाना कलमा कह दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह कहाँ सुनने वाले थे, वो इस यहूदी को गिरा कर इसके सीने पर चढ़ बैठे। यहूदी ने जब देखा कि अब कुछ और नहीं कर सकता तो इसने वहीं ज़मीन पर लेटे लेटे हज़रत अली रज़ी अल्लाह के चेहरे मुबारक पर थूक दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह फ़ौरन इसको छोड़कर अलग खड़े हो गए। किसने पूछा कि ये आप रज़ी अल्लाह ने क्या किया? अब तो इसने मज़ीद गुस्ताखी की, इसको और मारना चाहिए था। फरमाया कि असल में बात ये है कि पहले मैंने इसको इसलिए सज़ा दी थी कि इसने हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की थी। इस वक़्त मेरा गुस्सा अपनी ज़ात के लिए नहीं था, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत के लिए था। इस वास्ते मैं इस पर चढ़ बैठा। जब इसने मुझ पर थूका तो मेरे दिल में अपनी ज़ात के लिए गुस्सा पैदा हुआ कि इसने मेरे मुंह पर क्यों थूका। अपनी ज़ात का इंतकाम लेने का जज्बा मेरे दिल में पैदा हुआ। इस वक़्त मुझे ख़्याल आया कि अपनी ज़ात के लिए इंतकाम लेना कोई अच्छी बात नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि उन्होंने अपनी ज़ात के लिए कभी किसी से इंतकाम नहीं लिया, इसलिए मैं इसे छोड़कर अलग खड़ा हो गया। ये है गुस्से में एतदाल कि पहले गुस्से का सही मौका था तो गुस्सा आया और इस पर अमल भी किया, और दूसरे गुस्से का सही मौका नहीं था इसलिए इस पर अमल नहीं किया और इस यहूदी को छोड़ दिया। इंसान के बातिन के जितने भी अखलाक हैं, इन सब का यही हाल है कि अपनी ज़ात में वो बुरे नहीं होते जब तक वो हद एतदाल में रहें। इस वक़्त तक वो सही हैं, लेकिन अगर एतदाल से कम हो गए तो भी बीमारी है और एतदाल से ज़्यादा हो गए तो भी बीमारी। इस्लाह नफ्स के मानी ये होते हैं कि इन अखलाक को एतदाल पर रखा जाए, लाया जाए, न कम हो न ज़्यादा हो। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्न फिल जसद लमुद्गा इज़ा सलहत सलुहत जसदु कुल्लुहु व इज़ा फसदत जसदु कुल्लुहु अला वहियल क़ल्ब। यानी खूब याद रखो कि इंसान के जिस्म में एक लोथड़ा है, अगर वो सही हो जाए तो सारा जिस्म सही हो जाता है, अगर वो ख़राब हो जाए तो सारा जिस्म ख़राब हो जाता है। और फरमाया कि गौर से सुनो कि वो दिल है। 3 मरतबा ये फरमाया, जिसकी वजह से सारा जिस्म सही होता है या ख़राब हो जाता है, वो क्या है? वो इंसान का दिल है। मगर इस लोथड़े से वो गोश्त का लोथड़ा मुराद नहीं है, इसलिए कि अगर दिल को चीर कर देखो तो इसमें ये बीमारियां नज़र नहीं आएंगी। न तकब्बुर नज़र आएगा दिल में, न हसद नज़र आएगा, न बुग़्ज़ नज़र आएगा। अगर डॉक्टर के पास जाओ तो दिल की ज़ाहिरी बीमारियां चेक करके बता देगा कि इसमें धड़कन सही है या नहीं, रगें सही काम कर रही हैं या नहीं, इसमें खून की सप्लाई सही हो रही है या नहीं। लेकिन ये तमाम चीज़ें जो चेकअप और आलात के ज़रिए मालूम की जा सकती हैं, ये दिल के सिर्फ़ ज़ाहिरी अमल का नक्शा पेश करती है। लेकिन इंसान के दिल के साथ कुछ चीज़ें ऐसी लगी हुई हैं, वाबस्ता हैं, जो अनदेखी हैं, आंखों से नज़र नहीं आती। वो यही हैं जिनका मैंने ऊपर ज़िक्र किया, यानी ये कि दिल में शुक्र है या नहीं, हसद है या नहीं, बुग़्ज़ है या नहीं, सब्र व शुक्र की कैफ़ियत हैं या नहीं। ये ऐसी चीज़ें हैं जो ज़ाहिरी अमराज़ का डॉक्टर देखकर नहीं बता सकता, और कोई ऐसी मशीन ईजाद नहीं हुई आज तक जिसके ज़रिए चेक करके बता दिया जाए कि इसको ये बातिनी बीमारी है। इस बीमारी के डॉक्टर, इसकी तशख़ीस करने वाले, इसका इलाज करने वाली कोई और ही कौम है। यही वो कौम है जिनको हज़रात सूफ़िया किराम कहते हैं, जो इल्मुल अखलाक के माहिर होते हैं, बातिन की बीमारियों की तशख़ीस और इनका इलाज करते हैं। ये एक मुस्तकिल फ़न है, एक मुस्तकिल इल्म है। इसको भी ऐसे तरीके से पढ़ा और पढ़ाया जाता है जिस तरह डॉक्टरी पढ़ी और पढ़ाई जाती है।
پھر آپ نے ظاہری بیماری میں دیکھا ہوگا کہ بہت سے ظاہری بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کا انسان کو خود پتہ لگ جاتا ہے۔ بخار ہو گیا تو معلوم ہوگا کہ گرمی لگ رہی ہے، بدن میں درد ہے، معلوم ہو کہ بخار ہے۔ بیمار خود بھی پہچان لے گا کہ مجھے بخار ہے، اور اگر خود نہیں پہچان سکے گا تو ترمامیٹر لگا کر دیکھ لے گا، اس سے پتہ چل جائے گا کہ بخار ہے۔ اور اگر خود بھی نہیں پہچان سکے گا تو اس کے گھر والے ذاتی آلات سے بھی نہیں پہچان سکے تو ڈاکٹر کے پاس چلا جائے گا، ڈاکٹر بتا دے گا کہ فلاں بیماری ہے۔ لیکن باطن کی بیماریاں ایسی ہیں کہ نہ تو بسا اوقات مریض کو خود پتہ لگتا ہے، نہیں لگتا کہ میرے اندر یہ بیماری ہے یا نہیں، اور نہ کوئی آلہ ایسا انسان کے پاس موجود ہے جس سے پتہ لگ جائے کہ تکبر کا ٹیمپریچر کیا ہے، اور ظاہری ڈاکٹر کے پاس جائے تو وہ بھی بیچارہ نہیں بتا سکتا کہ اس کے اندر یہ بیماری ہے یا نہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کسی باطن کے معالج کے پاس جا کر تشخیص کرائے کہ میرے اندر تکبر ہے یا نہیں۔ تواضع کا مطلب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ تواضع کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو بے حقیقت سمجھنا۔ اس کو عرف عام میں انکساری بھی کہتے ہیں۔ اب سنیے، حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بسا اوقات لوگ کہتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ میں تو بڑا گناہ گار ہوں جی، میں تو بڑا بے حقیقت آدمی ہوں، جاہل ہوں، گناہ گار ہوں، بڑا ناچیز آدمی ہوں، میری کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اس سے بظاہر شبہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بیچارہ بہت تواضع کر رہا ہے اور اپنے آپ کو بے حقیقت، ناکارہ، ناچیز اور جاہل گناہ گار سمجھ رہا ہے۔ بظاہر دیکھنے میں یہ تواضع معلوم ہو رہی ہے، لیکن حضرت فرماتے ہیں کہ بکثرت ایسا ہوتا ہے کہ جو شخص یہ الفاظ کہہ رہا ہے حقیقت میں وہ متواضع نہیں ہوتا، بلکہ اس میں وہ دو بیماریاں ہوتی ہیں، ایک تکبر اور دوسری تواضع کا دکھاوا۔ یعنی یہ جو کہہ رہا ہے کہ میں بڑا بے حقیقت آدمی ہوں، جاہل آدمی ہوں، یہ سچے دل سے نہیں کہہ رہا، بلکہ اس لیے کہہ رہا ہے کہ تاکہ دیکھنے والے مجھے متواضع سمجھیں اور کہیں کہ یہ تو بڑا منکسر المزاج آدمی ہے۔ فرمایا کہ ایسے شخص کی آزمائش کا طریقہ کیا ہے؟ حضرت فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ کہہ رہا ہے کہ میں بڑا گناہ گار، جاہل، ناکارہ، ناچیز ہوں، اس کے امتحان کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو اگر اس وقت دوسرا آدمی یہ کہہ دے کہ بے شک آپ ناکارہ، ناچیز، گناہ گار ہیں، جاہل بھی ہیں، بے حقیقت بھی ہیں، پھر دیکھو اس وقت اس کے دل پر کیا گزرے گی؟ کیا اس آدمی کا شکر گزار ہوگا یہ کہ آپ نے بڑی اچھی بات کہی؟ میرے خیال میں تقریباً 100% معاملات میں اگر دوسرا کہہ دے گا کہ بے شک آپ ایسی ہی ہیں تو طبیعت کو بڑی ناگواری ہوگی کہ دیکھو اس نے مجھے ناچیز، ناکارہ اور جاہل کہہ دیا۔ معلوم ہوا کہ صرف زبان سے کہہ رہا تھا کہ ناکارہ ہوں، ناچیز ہوں، جاہل ہے، لیکن دل میں یہ خیال نہیں تھا، بلکہ مقصد یہ تھا کہ جب میں اپنی زبان سے کہوں گا کہ جاہل ہوں، ناکارہ چیز ہوں، تو سامنے والا یہ کہے گا کہ نہیں حضرت، یہ تو آپ کی تواضع ہے، آپ تو حقیقت میں بڑے عالم فاضل آدمی ہیں، بڑے متقی پارساں ہیں۔ یہ کہلوانے کے لیے یہ سب کچھ کہہ رہا ہے اور دکھاوا کر رہا ہے کہ میں بڑا متواضع ہوں، حقیقت میں دل میں تکبر بھرا ہوا ہے، دکھاوا بھرا ہوا ہے، اور ظاہر یہ کر رہا ہے کہ میں بہت متواضع ہوں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اس کو کون پہچانے گا کہ یہ الفاظ سچے دل سے کہہ رہا ہے یا اندر بیماری بھری ہوئی ہے؟ اس کو تو وہی پہچان سکتا ہے جو باطنی امراض کا ماہر اور معالج ہو۔ اس لیے ضرورت ہوتی ہے معالج کے پاس جانے کی کہ اکثر اوقات انسان خود اپنے باطنی امراض کو نہیں پہچان سکتا۔ تو آگے انشاءاللہ اور بھی بیان ہے، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ کو سنائیں گے۔